बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, आज की अपडेट के सामने मैं आपके सामने हाजिर हूं। नाजरीन, आज जो मेरे पास खबरें हैं, इनमें सबसे पहले बालाज टीपू जो हैं उनके हवाले से एक मेरे पास इंफॉर्मेशन है, वो भी आपको बताऊंगा, वो भी आपसे शेयर करूंगा। इसके साथ ही अपना एक मशहूर टिकटॉकर थे जिनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनको गिरफ्तार क्यों किया गया ये भी आपके सामने रखूंगा। और अपना एक जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है, पंजाब पुलिस इन एक्शन, सऊदी अरब से एक और इश्तिहारी गिरफ्तार, तीफी बट के गिर्द घेरा तंग कर लिया गया है। बताना मैं आपको ये चाहता हूं कि एहसन शाह जो थे वो बालाज टीपू के बहुत ज्यादा क्लोज दोस्तों में से एक दोस्त थे। इनका जो ताल्लुक था बालाज के कोई करीबी थे उनकी वजह से हुआ था, और फेसबुक पे भी इनसे वो काफी अरसा जो है वो राब्ते में रहे हैं। और यानी कि उनके घर तक इनकी पहुंच थी। एहसन शाह जो थे, इनके घर तक, बालाज के घर तक इनकी पहुंच थी और आना जाना लगा रहता था। बताया जाता है कि 5 करोड़ रुपया जो था इनको देने का कहा गया था, सुपारी का, अपना एहसन शाह को, जिसमें से 50 लाख जो थे वो दे दिए गए थे, जो उन्होंने अपनी जो अपना एक मॉडल थी उनसे शादी कर ली थी, उसके अकाउंट में उन्होंने भिजवा दिए थे। एक चीज जो मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, जो सबसे ज्यादा अहम बात है, वो ये है कि सहूलतकारी के इल्जाम में पुलिस ने एहसन शाह को पकड़ लिया है, जो उनके बहुत ज्यादा क्लोज दोस्त थे, जिनके बारे में ये चीजें सामने आ रही हैं कि उन्होंने 5 करोड़ के इवज जो था, जो सारी इंफॉर्मेशन जो थी वो तीफी बट जो थे, इनके जो लोग थे, इनको फराहम की थी। ये पुलिस तफ्तीश के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद जिस शख्स ने बालाज टीपू को कत्ल किया था, गोलियां मारी थी, उसका नाम मुजफ्फर है। वो मुजफ्फर जो था वो तकरीबन, ये तफ्तीश जब की गई ना, एहसन शाह से जब तफ्तीश की गई है, तो उस पुलिस ने जब तफ्तीश का दायरा कार बढ़ाया है, तो उस तफ्तीश के नतीजे में बहुत सारे इंकशाफात जो है वो सामने हैं, जिन पे मैं आज रोशनी डाल रहा हूँ, जिसके बारे में आपको आगाह कर रहा हूँ। अच्छा जी, अच्छा, इसमें जो बंदे पकड़े गए हैं, इसकी एहसन शाह की इंफॉर्मेशन के बाद जो इसने पुलिस ने जब इनसे तफ्तीश किया, तो मुलक सहेल, मुजम्मिल अहमद, हारून और अली असगर वगैरह जो इस कत्ल में शामिल थे वो पकड़े गए हैं। और एक डाला भी पकड़ा गया, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि एक डाला भी पकड़ा गया, जो इस कत्ल की वारदात में, इस वकूए में जो इस्तेमाल हुआ था, जिसमें देखा जा सकता है कि सीसीटीवी फुटेज के जरिए से 3 से 4 आदमी जो थे ना, वो भाग के इस डाले में जाके बैठते हैं, और वो डाला भी पकड़ लिया, पुलिस ने उसको पकड़ लिया। और तफ्तीश के दौरान जो मजीद चीजें जो सामने आई हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, जरूर बताऊंगा। अच्छा, गोकी बट जो थे वो इस्लामाबाद से भाग जाते हैं बैरून मुल्क, और तीफी बट जो हैं वो कराची से कत्ल की रात जो थे, तीफी बट जो थे वो वहां से भाग जाते हैं। मजेदार बात यह है कि मुजफ्फर जो थे, जिस बंदे ने उनको कत्ल किया है, उस बंदे ने 22 साल तक तीफी बट के घर में मुलाजमत की, और वो बहुत ज्यादा क्लोज था, तीफी बट के बहुत ज्यादा क्लोज था। और गोगी बट जो थे वो इस्लामाबाद से टिकट कटवा के बैरून मुल्क चले गए। अच्छा, ये जो मुजफ्फर था, मुजफ्फर की बीवी ने भी बड़े अहम किस्म के इंकशाफात किए हैं मुजफ्फर के हवाले से। तो पुलिस ने जब उससे तफ्तीश किया, उसने बहुत सारी ऐसी चीजें जो हैं पुलिस के सामने रखी हैं, जिससे ये साबित होता है कि इस कत्ल के ताने बाने जो हैं वो सारे जाके तीफी बट के साथ मिलते हैं। आगे मैं आपको और चीजों से भी आगाह करता हूं कि डीआईजी जो थे, उन्होंने इसके बारे में क्या चीजें जो तफ्तीश जो की है, उन्होंने किसको नामजद किया, ये भी मैं आपको बताता हूं। अच्छा जी, डीआईजी ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट इमरान किश्वर ने अपना बालाज कत्ल केस का जिम्मेदार जो है वो शवाहिद इकट्ठा करने के बाद में, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये तीफी बट को इन्होंने नामजद कर दिया, मुल्जिम नामजद कर दिया, उसमें कत्ल का जो जिम्मेदार है उसको ठहराया। और इन्होंने जो एक काम किया वो ये किया कि रेड वारंट प्रोसेस के जरिए वो कह रहे थे कि मुकम्मल करके हर सूरत में गोगी बट को जो है वो पाकिस्तान लाया जाएगा, और उनको पकड़ लिया जाएगा पाकिस्तान। जाहिर सी बात है, जब वहां पे इन्होंने पहुंच जाना है तो गोगी बट को अरेस्ट करना और पकड़ लेना। अच्छा, जो अगली जो अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं, जो सबसे ज्यादा अहम अपडेट है, वो ये है कि आप देखें कि पंजाब पुलिस के इन एक्शन होने के साथ ही किस किस्म की जो डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है, वो भी मैं आपको बताता चलूं। ये खबर जो थी, आज एक खबर लगी थी, मैं वो बताना चाहता हूं आपको। पंजाब पुलिस को मतलूब एक और इश्तिहारी सऊदी अरब से गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें सऊदी हुकूमत जो है वो भरपूर ताउन कर रही है पंजाब पुलिस के साथ।
مفرور اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ سعودی عرب مفرور ہونے والے ایک اور اشتہاری مجرم کو گرفتار کر کے پاکستان منتقل کر دیا گیا۔ رواں برس گرفتار مجرمان کی مجموعی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اس تفتیش کا دائرہ کار بہت زیادہ وسیع کر دیا جائے گا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تیفی بٹ جو ہے ان کو بھی پولیس جو ہے وہ بیرون کنٹری سے پکڑ کے پاکستان واپس لے آئے گی۔ ہاں، اس کے بعد جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا تھا وہ تھا جی اپنا فیصل آباد کے ٹک ٹاکر۔ ناظرین، گزشتہ دنوں سے سوشل میڈیا پہ جو تھے، جب الیکشن ہوئے تھے، الیکشن کمپین کے دوران بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہونے کی وجہ سے ٹک ٹاک کو ٹویٹر جو تھا ایکس اس کو بند کر دیا گیا تھا، جو تاحال بند ہی چلا آ رہا ہے۔ لوگ پروکسیوں کے ذریعے استعمال کرتے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ اپنا جو ٹویٹر جو ہے، ٹویٹر اس کو زیادہ تر پڑھا لکھا طبقہ، ہمارے ادھر پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ لیکن ہمیں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو سوشل میڈیا جو ہے اس کو منفی طریقے سے استعمال کرتے ہیں، جس کے بہت سارے برے اثرات جو ہیں وہ نہ صرف معاشرے پہ پڑتے ہیں بلکہ بہت سارے لوگ اس کی وجہ سے، اگر یہ بند ہو گیا، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ سوشل ایپ جتنی بھی ہیں، ٹک ٹاک جو ہے، جو فیس بک ہے اور یوٹیوب جو ہے، اگر یہ بند ہو جاتا ہے تو اس سے بہت سارا نقصان ہو سکتا ہے۔ پاکستان کی معیشت کو بھی اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ بتانا میں آپ کو یہ چاہتا ہوں، لیکن اس میں بہت زیادہ فیک لوگ جو ہیں وہ فیک قسم کی آئیڈیاں بنا کے دوسرے لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، ان کے ساتھ دھوکے بازی کرتے ہیں۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے گزشتہ دنوں پاکستان کے ایک سینیٹر تھے جنہوں نے سوشل میڈیا کو ختم کرنے کا کہہ دیا تھا کہ پاکستان میں سوشل میڈیا جو ہے اس کو بالکل بین کر دیا جائے۔ خیر، وہ تو نہیں ہو سکتا، اور اسی حوالے سے سوشل میڈیا پہ بہت ساری خبریں بھی آئی تھیں کہ یوٹیوب پاکستان میں مونیٹائزیشن بند کر رہا ہے، لیکن یہ سارا جھوٹ ہے، کیونکہ یہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ اگر پاکستان میں ہمارا سارا جو معاشرہ ہے وہ سارا سوشل میڈیا کے ذریعے چل رہا ہے، فیس بک پہ آپ دیکھ لیں، ٹویٹر پہ دیکھ لیں، واٹس ایپ دیکھ لیں، آپ بہت سارے لوگ ان پہ کاروبار کر رہے ہیں اپنا، تو یہ مشکل سے ہی بند ہوگا۔ کیونکہ گزشتہ دنوں رینکنگ کے لیے کچھ یوٹیوبر ایسے تھے جنہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں یوٹیوب کی مونیٹائزیشن جو ہے وہ بند ہوگی۔ میرے خیال میں نہ صرف وفاقی حکومت بلکہ پنجاب کی جو حکومت ہے، مریم نواز صاحبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، میں ان سے یہی کہوں گا کہ اس کے دائرہ کار کو، آن لائن ارننگ کا جو دائرہ کار ہے، اس کو مزید وسیع کیا جائے۔ جی، جو دوست ہیں، جو بھائی ہیں، جن کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ معروف ٹک ٹاکر ہیں، انہوں نے کیا کیا یہ آپ خود ہی سن لیں۔ ٹک ٹاکر احسان مدنی فراڈ کے الزام میں گرفتار، 1 ارب 85 کروڑ کا فراڈ کیا، جعلی رسیدیں بنا کر ٹیکس ری فنڈ لے رہا تھا، رکشا ڈرائیور کے نام پر کمپنی رجسٹر کروا رکھی تھی۔ ایف بی آر نے کارروائی کی، کارروائی کے نتیجے میں یہ جی کپڑے کی ایکسپورٹ کی مد میں سیل ٹیکس کی جعلی رسیدیں بنا کر ٹیکس ری فنڈ لے رہے تھے۔ ایف بی آر کے مطابق احسان مدنی نے رکشا ڈرائیور کے نام پر کمپنی رجسٹر کروا رکھی تھی۔ ایف بی آر کے نوٹیفیکیشن پراسیکیوشن سیل نے کارروائی کی۔ چیف کمشنر زبیر بلال کے مطابق اس فراڈ میں پورا گینگ ملوث ہے، کوشش کر رہے ہیں باقی لوگوں کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جتنے بھی ہمارے جو دیکھنے والے ہیں، جو سننے والے ہیں، جو چاہنے والے ہیں، ان سب سے ریکویسٹ یہ، آپ برائے مہربانی یہ سوشل میڈیا کو اچھے مقاصد کے لیے استعمال کریں، ان کو منفی پروپیگنڈے اور اپنا کسی کی پگڑی اچھالنے کے لیے استعمال نہ کریں۔ ہم لوگ اپنے لوگ بناتے ہیں، لیکن ہم کسی حد تک بات کرتے ہیں، ہم بالکل ہی کسی کی پگڑی نہیں اچھالتے۔ اگر ہم نے کسی کو طنز کا نشانہ بھی بنانا ہوتا ہے تو وہ ہم صرف طنز کا ہی نشانہ بناتے ہیں، اس کو اپنی ذاتیات پہ لے کے نہیں آتے۔ ناظرین، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹس ضرور دیا کریں، اور بیل آئیکن پہ کلک ضرور کیا کریں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پھر آپ کو ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم خود ہی آپ کے پاس آ جائیں گے۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔